If you have a veil or you cover up and then you take off your parda, you will face an embarrassing that will not leave you behind for the rest of your life. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So welcome to the 7th episode of पर्दा series. हमने पर्दा तो कर लिया, अभी हम नए हैं तो हमसे पर्दा सही से नहीं हो पाता, राइट? अब हम पर्दा करते हैं तो हमें कोई देख ले तो फिर क्या पर्दा हमेशा के लिए हम छोड़ दें? क्या पर्दा हम उतार दें? अगर किसी ने एक दफ़ा हमें देख लिया तो क्या हम फिर से पर्दा करेंगी? तो क्या फिर हमारा पर्दा होगा? क्या ये फिर कबूल होगा कि हम पर्दा कर सकेंगी? इस बारे में मैं आज डिस्कस करूँगी कि अगर हम पर्दा कर लेती हैं और पर्दा करने के बाद हम नए हैं, अभी हमें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से नहीं पता कि हमने पर्दा किस तरीके से करना है और किस तरह से करना है। जब हम नए होते हैं तो हम क्या करते हैं कि हमें अच्छे से पर्दा नहीं करना आता, ठीक है? अगर कोई आ गया वो हमें जल्दी से देख लेता है। अगर मेरे साथ ऐसे बहुत सारे मामलात हुए हैं। मैं जब स्टार्टिंग में थी और मैंने पर्दा करना शुरू किया तो मेरे साथ बहुत सारे इस तरह के केसेस हुआ करते थे। अगर कोई अचानक से आ गया तो मेरा पर्दा तो बस ऐसे ही मैं ब्लैंक फेस करी, ओ इसने तो मुझे देख लिया। तो इस तरह परेशान नहीं होना कि अब मुझे किसी ने देख लिया है, अल्लाह पाक मुझसे नाराज़ हो गया। नहीं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई इशू नहीं है, ठीक हो गया। सबसे पहले जब आप पर्दा करना स्टार्ट करें तो अपने पास एक स्कार्फ रखा करें, ठीक है? स्कार्फ से बहुत अच्छा पर्दा होता है। मैंने जो भी किया अपनी ज़िंदगी में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अल्लाह पाक की मदद से की और अल्लाह पाक ने मुझे चुना है। मुझे तमाम इंस्पायरेशंस मेरे अल्लाह पाक की तरफ से मिली है। मुझसे अक्सर लड़कियां पूछती हैं आप किस चीज़ से इंस्पायर हुई हैं, किस बंदी से इंस्पायर हो गया आपने पर्दा करना शुरू किया? मैंने कहा नहीं, मैं किसी से इंस्पायर नहीं हुई। अल्लाह पाक ने मुझ में ये एबिलिटी पैदा की है, अल्लाह पाक ने मुझे ये हिम्मत दिया पर्दा करने की, तो मैंने पर्दा करना शुरू कर दिया। मैंने जब पर्दा किया तो मुझे बिल्कुल भी मैंने वसवसे आया करते थे बहुत सारे, लेकिन मैंने बिना कुछ सोचे बिना कुछ समझे मैंने बस पर्दा करना शुरू कर दिया। जो भी होगा देखा जाएगा, बस मैंने पर्दा करना है तो मैंने करना है, ठीक है? तो स्टार्टिंग के डेज़ में मैं जब पर्दा किया करती थी ऐसे मेरा बस ठीक था, नॉर्मल था, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मेरे आईब्रोज नज़र आ रहे हैं, मेरा माथा नज़र आ रहा है। फिर मेरी अम्मी ने थोड़ा गाइड किया। जब हम स्टार्टिंग में पर्दा करते हैं, लाइक किसी को पता नहीं होता हम पर्दा कर रहे हैं, तो हमें लोग बहुत तंग करते हैं, हमें टॉन्ट मारे होते हैं कि ये पर्दा करिए, पर्दा उतारो, फलां बंदी पर्दा करती है तो देखो मुझसे क्यों मुंह छुपा रहे, मुझे तो दिखाए। तो ये बड़ा अजीब सा लगता है उन्हें हमारा पर्दा करना, उन्हें बर्दाश्त नहीं होता कि हम पर्दा करें, ठीक है? ऐसे मामलात हर एक के साथ होते हैं। ये नहीं है कि आप हो और सिर्फ आपके साथ हो रहे हैं, नहीं, ये हर एक के साथ हो रहा है, ठीक है? तो आपको स्टार्टिंग में आपने अपने अंदर सब्र पैदा करना है, अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करनी है कि अगर मुझे कोई बातें कर रहा है तो मैंने इसकी बातें सुननी है तो ही मैं अपने अल्लाह को पा सकूँगी, अपने अल्लाह की रज़ा को पा सकूँगी, ठीक है? आपने घबराना नहीं है कि मुझे कोई बातें कर रहा है स्टार्टिंग में ही तो मैं उतार देती हूँ, भाई मुझसे आगे से नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। स्टार्टिंग में होता है कि लोग आपको बातें करते हैं पर्दे के हवाले से, लेकिन बाद में वही लोग जो आपको बातें करते हैं वही आपको सबसे ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि आप एक यूनिक लड़की हैं, आप एक स्पेशल लड़की हैं अल्लाह पाक की। फिर वो फ़ख्र महसूस करते हैं, आप मिसाल बन जाते हो, बातें करने वाले आपकी तारीफ़ें करते हैं, देखो भाई ये है, इसने पर्दा करके दिखाया है, ये साबित कदम रही है, ठीक है? ये सिर्फ बातें ही नहीं करती थी, इसने सिर्फ बातें ही नहीं सुनी, इसने करके भी दिखाया, ठीक है? आप मिसाल बनो, आपकी फैमिली आप पे फ़ख्र करे, आपके रिश्तेदार आप पे फ़ख्र करें, सबसे बढ़ के कि आपसे अल्लाह राज़ी है, ये बहुत बड़ी बात है। जैसे आपने अक्सर देखा होगा कि कोई भी लड़की आपको व्हाट्सएप पे कोई सॉन्ग है, कोई ट्रेंडिंग में जा रहा है तो वो आपको सेंड करती है कि ये लो भाई, ये तुम सुनो। तो जब आप उसको देखते हो, ठीक है, टैग किया हुआ सॉन्ग आप जब प्ले करते हो, आप सुनना शुरू हो जाते हो, गुनाहों से बचते हुए आप सॉन्ग को जब प्ले करते हो ना, और फिर जल्दी से आप बंद कर देते हो कि नहीं ये तो गाना है, मैंने नहीं सुनना, क्योंकि मैं गाने नहीं सुननी, मैंने तौबा की हुई है, तो आप जल्दी से बंद कर देते हो और आप बस रोक देते हो ना। इसी तरह से पर्दे का मामला है कि अगर आपको कोई देख लेता है, आपने पर्दा किया हुआ है और किसी की नज़र अचानक से पड़ जाती है, तो आपने घबराना नहीं है कि मेरा पर्दा कबूल नहीं होगा, अल्लाह तो मुझसे नाराज़ हो गया, फ़लाँ हो गया, नहीं, ठीक है? किसी की भी नज़र आप पे पड़ सकती है, जल्दी से फ़ौरन अपना फेस कवर कर लें, ठीक है? इसमें कोई इशू नहीं है, किसी की भी नज़र पड़ सकती है, तो इससे गुनाह नहीं होता। लेकिन देखने वाले को ये पता होना चाहिए
سب سے بڑی ریکویسٹ میری مرد حضرات سے یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکی پردہ دار ہے اور آپ کو پتہ ہے وہ پردہ کرتی ہے، پردے کی رسپیکٹ کیا کرے. مردوں نے ہی پردے کی رسپیکٹ کرنی ہے، اور کون ہے جس نے کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ ہمیشہ کوشش کیا کریں کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، تاکہ جو لڑکی پردہ کر رہی ہے وہ بھی کمفرٹیبل ہو کہ آپ کے پاس سے گزرے. یس، یہ مجھے نہیں دیکھے گا. سب سے پہلی بات آتی ہے پردہ اتارنا. آپ پوری زندگی پردہ کرتے ہو، اور آپ کیا کرتے ہو شادی پہ. ہم اکثر لڑکیاں یہی سوچتی ہیں کہ پوری زندگی پردہ کیا شادی سے پہلے، جب شادی ہوئی ہم نے پردہ اتار دیا. ٹھیک ہے، شادی کے بعد پھر سے شروع کر لیا. پھر ان کو ایسا گلٹ ہوتا ہے جو ساری زندگی ان کے لیے شرمندگی کا باعث بنتا ہے. وہ سکون میں نہیں رہتی، کیونکہ ایک ایسا رنگ، اللہ کا رنگ آنا ایک چیز سے، اللہ کے قریب ہو جانا ایک چیز سے. جیسے پردہ کرنے والی لڑکی اللہ کے بہت قریب ہوتی ہے. جیسے میں اپنی مثال دیتی ہوں، میں ابھی ان میریڈ ہوں، اور میری شادی ہوگی تو میں پردہ اتار دوں گی. نیور ایور. میرا پردے کے ساتھ ایسا ریلیشن ہے کہ میری موت اور میرا پردہ، میری موت ایک طرف اور میرا پردہ ایک طرف ہے. ٹھیک ہے، میرا پردہ میری زندگی کی جمع پونجی ہے، اس کے بغیر میں بالکل خالی. میں اللہ کو کیا جواب دوں؟ میں نے ساری زندگی میں کیا کمایا؟ کم از کم میں یہ تو کہہ سکوں گی کہ اللہ میں تو پردہ کیا کرتی تھی، اللہ میں تو پردہ دار تھی، جو کہ اللہ کو بہت پسند ہے. تو یہ میری زندگی کی جمع پونجی ہے، اس کو میں نے کبھی بھی ترک نہیں کرنا، اور میں ترک کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی. استغفراللہ. مجھے ایک لڑکی نے میسج کیا کہ آپ نا، میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، آپ اس سے ریلیٹڈ ویڈیو بنائیں. کہ کچھ لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں، وہ اپنے میل فرینڈس کے ساتھ جب وہ گھومنے پھرنے کے لیے جاتی ہیں یا پھر ان سے بات وغیرہ کرتی ہیں، جیسے کہ آج کل کو ایجوکیشن کا سسٹم آ گیا ہوا ہے، تو وہ ان کے سامنے پردہ کھول دیتی ہیں، اپنا فیس دکھاتی ہیں. لیکن جو ہی کوئی اور غیر محرم آ جاتا ہے، ہوتا ہے تو وہ بھی غیر محرم ہے، لیکن جو ہی کوئی اور غیر محرم آتا ہے تو وہ جلدی سے کور اپ کر لیتی ہیں. تو اس پہ ایک ویڈیو بنا ہے. تو میں شوق تھی، میں نے کہا نہیں ایسا بھی ہوتا ہے. میں نے لیکن آج تک یہ نہیں دیکھا. شاید میں ان کیٹیگری کے لوگوں سے ملتی نہیں ہوں، تو شاید مجھے اس چیز کا نہیں اندازہ. تو مجھے اس دن یہ میسیج سن کے مجھے اتنا ریئلائز ہوا کہ نہیں بھائی، مطلب لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ اگر کوئی لڑکی شرعی پردہ کرتی ہے تو کیا وہ ایسے کر سکتی ہے؟ جو لڑکیاں ایسا کرتی ہیں کہ وہ ساری زندگی انہوں نے پردہ کیا ہے، اور شادی پہ، اپنی شادی پہ ہی انہوں نے پردہ اتار دیا کہ میری لک اچھی نہیں لگے گی، تو اس کا مطلب وہ تو فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے پردہ کیا کرتی تھی. دیکھو، اگر ہم نے کوئی بھی کام کرنا ہے نا، وہ مخلص ہو کے کرنا ہے. اللہ کے ساتھ ہمارا ایک ایسا کنیکشن ہونا چاہیے، ایسا ریلیشن شپ ہونا چاہیے کہ جو کبھی نہیں ٹوٹے. ٹھیک ہے، جو کبھی ٹوٹ بھی نہیں سکتا. دنیا کا ہر رشتہ دور ہو سکتا ہے، ادھورا رہ سکتا ہے، لیکن رب کے ساتھ جڑا ہوا رشتہ کبھی بھی نہیں ٹوٹتا. اپنے رب سے تعلق بنائیے، اور اپنی نیتوں کا تعلق بنائیے. اللہ نے آپ کو چوز کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کی بے قدری نہ کریں. ٹھیک ہے، آپ نے پردہ کیا تو یہ اللہ نے آپ سے کروایا ہے، آپ نے خود نہیں کیا. اگر آپ نے ایسا کیا ہے تو آپ جلدی سے واپس آ جائیں. غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے، ہمیں اپنے رب سے معافی مانگنی اور واپس آ جانا ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی لڑکی، کسی لڑکی نے ایسے کیا ہے تو وہ ابھی بھی واپس آ سکتی ہے. بھارت میں جو واقعہ ہوا ایک لڑکی کے ساتھ، یہ کسی وحشت سے کم نہیں تھا. آج تک اللہ پاک کی آیتوں کو پڑھا، سمجھا اور اس پہ عمل کیا. لیکن میں نے یہ بھی زندگی میں دیکھ لیا ہے کافروں کو کہ وہ کس طرح سے کفر پھیلا رہے ہیں. لوگ پردے کو ہی نہیں پسند کرتے، اس لڑکی کے پردے کی حفاظت نہیں کی، انسلٹ کرنے کی کوشش کی ہے، تو ان کا کیا انجام ہوگا یہ صرف میرا اللہ جانتا ہے. میں نے جب وہ ویڈیو دیکھی تو مجھے ان لوگوں پہ ترس آ رہا تھا. وہ تو کافر لوگ ہیں، اب ان کے لیے تو دعا بھی نہیں کر سکتے. اللہ پاک نے تو فرمایا کہ مشرکین کے لیے دعا بھی نہ کرو. وہ تو مشرکین ہیں، تو ہم ان کے لیے یہ ہدایت کی دعا بھی نہیں کر سکتے، اللہ انہیں ہدایت دے. لیکن مجھے ترس آ رہا تھا ان کو دیکھ کر کہ یہ اپنے آپ پہ کتنا ظلم کر رہے ہیں. یہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہیں. اپنی آنکھوں سے میں نے کفر کو دیکھا ہے. انہیں نہیں پتا کہ ان کی جو زندگی ہے یہ ہمیشگی کے لیے نہیں ہے. موت تو ہر ایک کو آتی ہے. بھارت میں جو رہتے ہیں کیا ان کو موت نہیں آتی ہے نا؟ تو یہ تو برحق ہے، ہر ایک کو آنی ہے. اس چیز کا ریئلائز کرنا چاہیے کہ موت ہمیں آنی ہے اور ہماری پکڑ ہو جانی ہے. ابھی بھی وقت ہے کہ کچھ سدھر جائے. پھر دوسرے نمبر پہ آتا ہے کہ پردہ اتروا لیا گیا، اور آپ کو کوئی بھی کہتا ہے کہ پردہ اتار دو، کیا آپ نے اتار دینا؟ تو یہی تو پوائنٹ ہے جمنے کا.
इसी चीज़ पे तो आपने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामना है। एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखें कि आपके घर में अगर कोई प्रपोज़ल आता है तो आपने हमेशा पहले पर्दे को रखना है, उसको प्रायोरिटी देनी है। आपने रिश्ता करना है, पहले ये रिश्ते वाले हैं उन्हें ये क्लियर कर दें कि मैं एक पर्दादार लड़की हूँ और मैंने पर्दा करना है, मैंने फ्यूचर में भी पर्दा करना है। बहुत ज़्यादा बोल जाती हूँ पर्दे से रिलेटेड। बेसिकली पर्दा मेरा फेवरेट टॉपिक है और चैनल में अगर कोई सीरीज स्टार्ट की है तो सबसे पहले मैंने पर्दा सीरीज स्टार्ट की है। पहले बेहयाई को छुड़वाऊँ, फिर ही हम दूसरे मकासद में कामयाब होंगे ना। तो मैं बहुत ज़्यादा बोल जाती हूँ, रियली सॉरी फॉर दैट। लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि जब हम जन्नतों में मिलें तो हमें ये हो कि जी हमने पर्दा सीरीज़ देखा था, आप वही हैं जिन्होंने हमें पर्दे का बताया था और हमने पर्दा किया, तो इंशाल्लाह हम जन्नतों में इकट्ठे मिलेंगे।